अस्सलाम वालेकुम दोस्तों और आदाब बहनों और भाइयों। मैं मोहम्मद खुर्शीद खां उर्दू अदब की जानिब से एक बार फिर आपके लिए एक वीडियो लेकर हाजिर हुआ हूँ, जिसका उन्वान है मसनवी सहरुल बयान। आज हम मसनवी सहरुल बयान का ख़ुलासा आपको बताने जा रहे हैं और इसको आप बहुत पक्की तरह से याद कर लें। मैं समझ रहा हूँ कि आप अपने LT ग्रेड की तैयारी में मशगूल हैं और लगे रहिए। इंशाअल्लाह मेहनत करेंगे तो कामयाबी की मंजिलें आपके कदम चूमेंगी। तो आइए हम इसका ख़ुलासा शुरू करते हैं, जो मीर हसन की लिखी हुई है। उर्दू शायरी में मीर हसन का दर्जा बहुत बुलंद है। उन्होंने मरसिए, कसीदे, गज़लें और मसनवियाँ लिखी हैं। गज़ल में भी इनका दर्जा बहुत बुलंद है। कलाम में रवानी और बेसाख्तगी बहुत है, मगर इन असनाफ में सबसे ज़्यादा शोहरत और मकबूलियत सिनफ़ मसनवी निगारी में हुई। ये इनके आखिरी दौर की यादगार है और इनका काबिल क़द्र कारनामा है। मीर हसन ने मसनवी सहरुल बयान में शहज़ादा बेनज़ीर और शहज़ादी बदर मुनीर का किस्सा नज़्म किया है। इस मसनवी में ज़बान भी सलीस और बामुहावरा इस्तेमाल की है। मसनवी के अहम किरदार बेनज़ीर, बदर मुनीर, नजमुन्निसा, माह रुख और फ़िरोज़ शाह हैं। मीर हसन ने मसनवी में अपनी मुसव्विराना शायरी का कमाल अंदाज से पेश किया है कि वाक़यात की तस्वीर हूबहू सामने आ जाती है। बकौल मजनू गोरखपुरी के मीर हसन और इनके पोते मीर अनीस दोनों तशबीहात व इस्तारात से वही काम लेते हैं जो एक मुसव्विर मुख्तलिफ रंगों से लेता है। ये एक कौल भी आ गया है, इसको आप बिल्कुल याद कर लें कि ये कौल किसका है। तो हमारा जवाब यही होगा कि ये मजनू गोरखपुरी का है कि मीर हसन और इनके पोते मीर अनीस दोनों तशबीहात व इस्तारात से वही काम लेते हैं जो एक मुसव्विर अपने मुख्तलिफ रंगों से लेता है। उर्दू में बहुत सी मसनवियाँ लिखी गईं, मगर मीर हसन की मसनवी का अगर किसी से मुकाबला किया जा सकता है तो वो है पंडित दयाशंकर नसीम की गुलज़ार नसीम। लेकिन सहरुल बयान की ज़बान में सलासत, रवानी और बेसाख्तगी है, जो नसीम की मसनवी में नहीं। नसीम की मसनवी में नाजुक ख्याली और मायनी आफरीनी है। इस मसनवी का कमाल इसका इख्तिसार है। मसनवी सहरुल बयान की नुमाया खुसूसियात ये मुख्तसर हैं, लीजिए। उर्दू मसनवियों में जितनी शोहरत मीर ग़ुलाम हसन की मसनवी सहरुल बयान को हासिल हुई, वो दूसरी मसनवियों को मैसर न हो सकी। हालांकि मीर हसन ने इसके अलावा भी मसनवियाँ लिखी थीं। मीर हसन ने मरसिया, कसीदा और गज़लें भी कहीं, लेकिन सहरुल बयान ने उन्हें शोहरत दोआम अता की। मीर हसन की ये मसनवी उर्दू ज़बान में अपना सानी नहीं रखती। सहरुल बयान की ज़बान फसी और बामुहावरा है। इसमें बेतकल्लुफ़ी और बलागी सलासत है, रवानी और ज़ोर है। मीर हसन ने इस मसनवी में सुखन के दरिया बहा दिए हैं। ये मसनवी उर्दू अदब में क्लासिकी का दर्जा रखती है। इसका तर्ज़ बयान नहायत साफ़ सुथरा और सुलझा हुआ है। सहरुल बयान की ज़बान का अंदाज़ा आप इन अशार से लगा सकते हैं कि सदा ऐशो दौरा दिखाता नहीं, गया वक्त फिर हाथ आता नहीं। कटी रात हरफो हिकायात में, सहर हो गई बात की बात में। किसी पास दौलत ये रहती नहीं, सदा नाव कागज़ की बहती नहीं। कितनी सादगी वाले अशार हैं ये। आप देखिए कि उस ज़माने में भी इतनी मुश्किल ज़बान इन्होंने इस्तेमाल नहीं की कि आज भी ये कितने दिलचस्पी से आप और हम सब लोग सुनते हैं कि ये ज़बान इन्होंने इस्तेमाल की है। सहरुल बयान के किरदार इस मसनवी में शहज़ादा बेनज़ीर, शहज़ादी बदर मुनीर, नजमुन्निसा, माह रुख, फ़िरोज़ शाह के अहम किरदार हैं। किरदारों का ताल्लुक़ एक ही तबके से है। इन किरदारों के अफ़आल व हरकत से कहानी बनती है। माह रुख और फ़िरोज़ शाह का किरदार इजाफ़ी है, लेकिन सबसे अहम किरदार नजमुन्निसा का है, जो कहानी की जान है। अब देखिए इसकी मंज़र निगारी पे हमने थोड़ा सा गौर किया है
تو یہ منظر نگاری ہے جو آپ کے اسکرین پر موجود ہے۔ شعر البیان میں اشعار سے عمدہ قسم کی منظر کشی کی گئی ہے۔ بدر منیر کی کیفیت ہجر کے شعر میں جس انداز سے نظم کر دیا گیا ہے وہ بطور خود ایک شاعرانہ و کمال کا وصف ہے۔ اشعار پڑھنے والے کی ذہن میں خود بخود ایک منظر ابھر کر سامنے آ جاتا ہے۔ مثنوی شعر البیان اردو کی بہترین مثنویوں میں شمار کی جاتی ہے۔ اس مثنوی کا انداز بیاں ہی اس کی خصوصیت ہے۔ محاوروں کا استعمال رنگینی اور دلکشی دوسرے مثنویوں سے ممتاز کرتی ہے۔ اس مثنوی میں کردار نگاری کا ایک اعلیٰ نمونہ پایا جاتا ہے۔ اس مثنوی میں تشبیہ و استعارات کی جادوگری سے مصورانہ شاعرانہ کا نمونہ پیش کیا گیا ہے۔ مثنوی شعر البیان اردو ادب کا ایک زندہ جاوید شاہکار ہے۔ یہ مثنوی اردو ادب میں کلاسیکی کا درجہ رکھتی ہے۔ میر حسن کی مثنوی شعر البیان اردو زبان میں اپنا ثانی نہیں رکھتی۔ اس کے بہت سے شعر ضرب المثل بن گئے ہیں۔ الفاظ میں سادگی اور سلاست کوٹ کوٹ کر بھری ہے۔ چند اشعار ملاحظہ ہوں: درختوں کی چھاؤں اور کچھ وہ دھوپ، وہ دھانوں کی سبزی، وہ سرسوں کا روپ، اب دیوانی سی ہر سمت پھرنے لگی، درختوں میں جا جا کے گرنے لگی، جہاں بیٹھنا پھرنا اٹھنا اسے، محبت میں دن رات گھٹنا اسے، نہ کھانے کی سد نہ پینے کا ہوش، بھرا دل میں اس کے محبت کا جوش، چمن پر نہ مائل نہ گل پر نظر، وہی سامنے صورت آٹھوں پہر۔ میر حسن نے ہجر میں بدر منیر کی حالت کا جو نقشہ کھینچا ہے وہ منظر نگاری کا بہترین نمونہ ہے اور ان کے شاعرانہ کمال کی بہترین مثال بھی ہے۔ اس میں بدر منیر کے دل کی بے چینی اور تڑپ کا قابل توجہ ہے۔ یہ شعر دیکھیے: گئے اس پہ دن جب کئی اور بھی، بگڑنے لگے پھر تو کچھ طور بھی، تپے ہجر گھر دل میں کرنے لگی، درے عشق سے چشمیں بھرنے لگی، خفا زندگانی سے ہونے لگی، بہانے سے جا جا کے سونے لگی۔ کیا بات ہے، کتنے عمدہ اشعار ہیں۔ ٹھہرنے لگا جان میں اضطراب، لگی دیکھنے وحشت آلودہ خواب، نہ اگلا سا ہنسنا نہ وہ بولنا، نہ کھانا نہ پینا نہ لب کھولنا۔ کتنی سادگی والے شعر انہوں نے اس شعر البیان میں پیش کیے ہیں کہ واقعی اس کا کوئی توڑ نہیں ہے۔ اس شعر البیان میں انسانی ہمدردی کا اعلیٰ تصور پایا جاتا ہے۔ اس کے مافوق الفطرت عناصر کی حیرت انگیزی اس کے سامنے پست درجے کی چیزیں معلوم ہونے لگتی ہیں۔ ان کے یہاں جو منظر نگاری کے نمونے ملتے ہیں وہ دوسری مثنویوں میں نظر نہیں آتے۔ یہی اس کی سب سے بڑی خصوصیت ہے۔ جذبات نگاری، منظر کشی اور واقعات نگاری اس مثنوی کی اہم خصوصیات ہیں۔ اس کے علاوہ شعر البیان میں زبان و بیان کی بھی بے شمار خوبیاں موجود ہیں۔ میر حسن کی مثنوی شعر البیان اردو ادب میں ممتاز ترین درجہ رکھتی ہے۔ زبان کے لحاظ سے جو مرتبہ اردو نثر میں میر امن کی باغ و بہار کو حاصل ہے اس سے کئی درجہ زیادہ شعر البیان کو نصیب ہے۔ اردو زبان پر میر حسن کی مثنوی کا جو اثر پڑا ہے وہ کسی اور دوسری کتاب کا نہیں پڑا۔ تخیل کے اعتبار سے بھی شعر البیان کافی ممتاز ہے۔ درد اور سوز و گداز کو گویا کوٹ کوٹ کر بھر دیا ہے۔ اس کے اشعار اس قدر تاثیر میں ڈوبے ہوئے ہیں کہ بجلی کی طرح دل پر اثر کرتے ہیں۔ میر حسن نے یہ مثنوی لکھ کر اردو زبان پر زبردست احسان کیا ہے اور جب تک اس زبان کے بولنے اور سمجھنے والے دنیا میں زندہ رہیں گے میر حسن کا نام دلوں پر نقش رہے گا۔ تو دوستو یہ تھا ہمارا آج کا یہ مختصر خلاصہ شعر البیان پر، اور امید ہے یہ آپ کو پسند آیا ہوگا اور اس کو آپ لکھ لیجئے گا۔ اس کے ساتھ ہی اپنے دوست محمد خورشید خان کو اجازت دیجیے، اور اگر کوئی بات پوچھنی ہے، میں پھر کیا نہیں بتا رہا ہوں کہ لوگ مجھ سے موبائل نمبر پوچھتے ہیں تو مجھے اچھا نہیں لگتا۔ میں برابر اپنی
कभी ना कभी बताता रहता हूँ किसी ना किसी में। तो मेरा व्हाट्सएप नंबर है 8477965321। इसके साथ ही अब मोहम्मद खुर्शीद खां को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।